नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। यूके इलेक्शन स्पेशल के साथ मुईद पीरज़ादा लाहौर स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर है। मुझे लंदन स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं दुनिया के इंटरनेशनल कॉरेस्पॉन्डेंट जनाब वजाहत सईद खान साहब। उनके साथ ही तशरीफ रखते हैं वहाँ पे लॉर्ड कुर्बान हुसैन और काउंसलर नताशा शेख साहिबा, और मुझे बार्किंग से ज्वाइन कर सकेंगे लंदन के ब्यूरो चीफ दुनिया के जनाब अजहर जावेद साहब, और इस्लामाबाद से इसी डिस्कशन में हमें ज्वाइन कर सकेंगे फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट जनाब तारिक पीरज़ादा साहब और जान अचकज़ई साहब जो पॉलिटिशियन हैं लेकिन कई बरस तक बरतानिया में लंदन में BBC से वाबस्ता रहे हैं। लेकिन सीधा मैं चलता हूँ सबसे पहले लंदन स्टूडियोज़ में वजाहत सईद खान साहब की तरफ। वजाहत, हमने देखा कि एक दफ़ा आखिरी दिन जो था इलेक्शन कैंपेन का, उसमें तीनों चारों बड़ी जो सियासी जमातें थीं उनके लीडरान ने एक बार फिर अपने कोर इश्यूज पे जोर दिया, और ऐसा लगता है कि एजेंडा दहशतगर्दी इस्लामिज्म से वापस आ चुका है, ब्रेक्सिट की तरफ, एजुकेशन की तरफ, हेल्थ की तरफ, जॉब्स की तरफ, एम्प्लॉयमेंट की तरफ। इज माई असेसमेंट करेक्ट? एब्सोल्युटली करेक्ट डॉक्टर साहब, और ऑब्वियसली ये होना था। द ब्रिटिश आर अ रेजिलिएंट पीपल और अप्रोचेज इनकी अलग हैं। आज जो हमें समझ आई कि हमारी जो स्ट्रॉन्ग एंड स्टेबल प्राइम मिनिस्टर हैं वो ऑब्वियसली शी वांट्स टू मेक इट अ ब्रेक्सिट वोट। वो चाहती हैं और किसी और इशू को चाहती नहीं, वो सिर्फ ये चाहती हैं कि ब्रेक्सिट पे आप मेरा, उनका जो कोट जो चल रहा है आजकल कि स्ट्रेंथन माई हैंड, कि मुझे आप मेरा जो हाथ है उसे और तगड़ा करें ताकि मैं यूरोप एक भारी हाथ के साथ जाऊं और आपके लिए ब्रेक्सिट की डील करके आऊं। That is what she's playing on. मगर आज जेरेमी कॉर्बिन ने इंटरेस्टिंग बातें कही, वर्थ नोटिंग। उन्होंने कहा कि मुझे लोग अल्ट्रा लेफ्ट कहते थे कि लेफ्ट खत्म हो गया है मेरी वजह से, मगर मैं सेंटर ग्राउंड क्लेम कर रहा हूं। और इट्स वेरी डिफरेंट स्टेटमेंट एंड क्लेम जो टोनी ब्लेयर से कंपेयर किया जाता था जेरेमी कॉर्बिन को, कि टोनी ब्लेयर वाज न्यू लेबर सेंटर ग्राउंड। क्या एविडेंस क्या है सेंटर ग्राउंड क्लेम करने की? इश्यूज इधर जो मैं 3-4 महीने से देख रहा हूं डॉक्टर साहब, इश्यूज, दिस कंट्री इज ब्लीडिंग अ लॉट ऑफ इश्यूज। दहशतगर्दी तो इस हफ्ते, पिछले हफ्ते 10 दिन में सेंटर ऑफ अटेंशन आई है, मगर फ्रैंकली इंफ्रास्ट्रक्चर, NHS, सोशल केयर, रेगुलर आपके आम आवाम के जो इश्यूज हैं, उसे लेफ्ट ने हमेशा, लेबर मजदूर की पार्टी है। आज सबसे बड़ी मिसाल जेरेमी कॉर्बिन के हक में ये थी कि प्राइम मिनिस्टर साहिबा किसी कसाई की दुकान पे गई और स्मिथफील्ड मार्केट में, और उधर नारे लग गए वोट लेबर, और कसाईयों ने नारे लगा दिए। अब कसाईयों के साथ आप जाके सियासत करेंगी तो यही होगा। तो मजदूरों की पार्टी है, मजदूरों के इश्यूज हैं, आम लोगों के इश्यूज हैं, और सबसे बड़ा जो उनका लकब है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। जेरेमी कॉर्बिन का जो लकब है इज नॉट फॉर द फ्यू बट फॉर द मैनी, और वो रेजोनेट कर रहा है। देखिए इकोनॉमी जैसे स्लो डाउन कर रही है, इमिग्रेशन इश्यूज बनते हैं, वेल्थ गैप पूरी खाली इस मुल्क में नहीं, पूरी दुनिया में, बट स्पेशली इस मुल्क में बहुत ज्यादा हो गया। Let me bring Lord Qurban Hussain into it. You can see कि वो कैसे क्लेम कर रहा है। Let me bring Lord Qurban Hussain साहब। लॉर्डशिप, थेरेसा मे जो है वो तो बड़ी स्ट्रांगली कह रही हैं कि मुझे वोट दें ताकि मैं बहुत बेहतर नेगोशिएशन, मुझसे बेहतर कोई नेगोशिएशन नहीं कर सकता ब्रेक्सिट की। और जेरेमी कॉर्बिन बात करते हैं हेल्थ की, एजुकेशन की। इसका क्या मतलब है कि जेरेमी कॉर्बिन जो हैं वो ब्रेक्सिट ही के फेवर में है, उनकी कोई ब्रेक्सिट के खिलाफ पोजीशन नहीं? देखिए, पहली बात तो जो वज़ीर आज़म कह रही है मेरा हाथ मजबूत करें, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर विल बी ए ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर। वो एक वोट की अक्सरियत से, एक सीट की अक्सरियत से जीत कर जाते हैं हाउस ऑफ कॉमन्स में, या 10 की सीट से जीत कर जाते हैं। वी विल बी ए ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर हु विल बी डीलिंग विद ब्रेक्सिट। और इस हवाले से लोगों को जो वोट देने हैं वो ये देख कर देने हैं कि सिर्फ ब्रेक्सिट ही नहीं और जो पॉलिसीज हैं उन पे इन ब्रेक्सिट के पीछे छुप करके अगर वोट मांगेंगी टीजा में, तो लोग जानते हैं कि सिर्फ ब्रेक्सिट कोई इशू नहीं है, NHS एक बहुत बड़ा इशू है, सोशल केयर एक बहुत बड़ा इशू है। अगर वो सिर्फ ब्रेक्सिट के नाम पे वोट लेकर के
کل ہماری جو NHS ہے اس کا بیڑا گرک کر دیں گی. اگر وہ کل سوشل کیئر جو ہے اس کو نگلیکٹ کریں گی, اس کے لیے لوگوں کو اپنے مکان بیچ کر کے سوشل کیئر خریدنی پڑے گی, تو لوگ جو ہیں وہ جاننا چاہتے ہیں آپ کی دیگر پالیسیز بھی, صرف بریگزٹ ہی نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ دوسری پارٹیز کے لوگ, لبرل ڈیموکریٹس اور جو لیبر ہیں یا دوسرے لوگ جو ہیں, وہ بجا طور پہ صرف بریگزٹ کے پیچھے چھپنا نہیں چاہتے. لیکن کیا وہ بریگزٹ پہ کوئی پوزیشن لے رہے ہیں لیبر, لب ڈیم اور اسکاٹش نیشنل پارٹی؟ کیا وہ بریگزٹ پہ کھل کے بولتے ہیں کہ بریگزٹ کے ایشو کو ٹچ ہی نہیں کرتے؟ میں یہ کہوں گا کہ اس معاملے میں لبرل ڈیموکریٹس فارچونیٹلی از دی اونلی پارٹی جو ویری کلیئر ہے بریگزٹ کے معاملے میں. ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ جائیے, نیگوشیٹ کیجئے یورپین یونین سے, اور جو بھی آپ کا فائنل وہاں سے اگریمنٹ ہو, دیٹ ہیز ٹو گو ٹو, دیٹ از دی لبرل ڈیموکریٹ ویری کلیئر پالیسی کہ وہ دوبارہ لوگوں کے پاس لے جائیے تاکہ لوگ ڈیسائیڈ کر سکیں کہ وہ ان کو ایکسیپٹ ہے یا نہیں ہے. وہ گورنمنٹ ڈیسائیڈ نہ کرے بلکہ پبلک ڈیسائیڈ کرے. یہ ڈفرنس ہے لبرل ڈیموکریٹ اور باقی تمام جو پارٹیاں ہیں ان کے موقف میں ایز فار ایز بریگزٹ گوز. اور اس معاملے میں جو اسکاٹش نیشنلز ہیں وہ تو کہتے ہیں جی کہ ہم نے تو یورپین یونین میں رہنا ہے, ہم نے تو نکلنا ہی نہیں ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارے لوگوں نے تو 90% سے زیادہ جو ہے وہ تو اندر رہنے کے لیے ووٹ دیا ہوا ہے, لہٰذا ان کی ایک اپنی پالیسی ہے. لیکن جہاں تک کنزرویٹو اور لیبر ہیں اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کسی حد تک ان کی جو پالیسی ہے سرٹنلی وہ اتنی کلیئر نہیں ہے کہ وہ ایٹ دی اینڈ کرنا کیا چاہتے ہیں. Let me bring Councillor Natasha Sheikh Sahiba into it. Natasha Sheikh Sahiba, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو پولز ہیں وہ قریب ہو گئے ہیں, نیرو ہو گئے ہیں, یا تھریسا مے کی جو سبقت ہے, جو ان کو ہولڈ ہے, وہ ابھی بھی برقرار ہے؟ دیکھیں, جب تھریسا مے نے اناؤنس کیا تھا that she wanted to hold the elections, کیونکہ another U-turn, اب ان کو پرائم منسٹر کے بجائے مسز U-turn کہا جا رہا ہے, اس وقت ان کا کہا جاتا تھا کہ اتنی زیادہ میجورٹی اور اتنا زیادہ ان کی طرف انٹینیشن تھا, she would have won a landslide victory. But with time ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ کافی ان کا ہولڈ ویکن ہو گیا ہے, اور یہ اسی وجہ سے ہوا ہے بیکاز سمپلی ناٹ جسٹ بریکزٹ, بٹ جس دن ان کا مینیفیسٹو آیا, نیکسٹ ڈے ان کا جو سوشل کیئر ٹیکس تھا, ڈیمینشیا ٹیکس کہلانے لگا, یو ٹرن اس پہ انہوں نے لیا, ان کے جو ہیومن رائٹس بل تھا وہ چینج کرنے کے لیے انہوں نے کہا, لاٹس آف تھنگس دیٹ شی از سیئنگ شی از میکنگ اے یو ٹرن آن. اینڈ پولز کافی زیادہ نیرو ہو چکے ہیں, اینڈ جو یوگ آف پولز ہمارے آتے ہیں جس میں کہ ہارڈلی 1% کہا جا رہا ہے کہ فرق رہ گیا ہے. وی مسٹ انڈرسٹینڈ وہ پولز اتنے ایگزیکٹ نہیں ہوتے ہیں کیونکہ دیٹ از بیسڈ آن دا ویسٹ منسٹر پولنگ انٹینشنز. جو باقی سرویز ہوتے ہیں وہ اوور آل کنٹری کے ہوتے ہیں, اور اس میں ابھی فی الحال ہمارے 10 to 12% ویکنیس ہے لیبر کی طرف سے. بٹ یس, دا پولز آر, the margin is narrowing, and Jeremy Corbyn has done really, really well. Weak and wobbly اس کو لیڈر کہتے ہیں, جو کہ اب تھریسا مے کو کہا جا رہا ہے. تو unexpectedly جیرمی کاربن جو ہیں he has done well. مجھے ذرا اس میں طارق پیرزادہ صاحب کو بھی لانے دیجیے اسلام آباد سے. طارق پیرزادہ صاحب, you are not in Britain, آپ باہر سے دیکھ رہے ہیں برطانیہ کے یہ انتخابات سے برطانیہ تاریخ کے کس دوراہے پہ آپ کو کھڑا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب, میں نے بڑے غور سے بریکسٹ کا پورا فیصلہ, اس کا پہلا ریفرینڈم بھی دیکھا تھا, اس کے بعد کیمرون کا جانا بھی دیکھا, اس کے بعد جو یورپی لیڈرشپس کے ساتھ اب تک ان کا رابطہ ہوا ہے, تھریسا مے کا اور ان سے پہلے جو کیمرون صاحب تھے ان کا, اور مجموعی طور پر جو آخری رد عمل آیا ہے یورپ سے برطانیہ سے متعلق, وہ جرمن چانسلر اینگلا مرکل کا ہے, جو کہ ایک بہت بڑا الیکشن جیتنے والی ہیں, اور یورپین یونین کے ساتھ مجموعی تعلقات کے حوالے سے اینگلا مرکل نے بڑی وضاحت سے ایک بات کہی ہے کہ اب ہم یہ ان کے الفاظ ہیں, نہ تو امریکہ پر اپنی سیکیورٹی کے لیے انحصار کر سکتے ہیں اور نہ انگلینڈ کے اوپر. یہ ایک ایسی کم از کم ابھی تک کے حالات میں جو صورتحال سامنے آئی ہے, اس میں اس سے پہلے پچھلے 50 برسوں میں کوئی ایسا بیان دیکھنے میں نہیں آیا تھا. میں یہ نہیں کہنا چاہتا
کہ انگلا مرکل 100% مایوس ہو چکی ہیں، لیکن انگلینڈ کی جو یورپ میں ایک شخصیت تھی جو دوسری جنگ عظیم کے بعد جس نے تشکیل پذیر ہوئی تھی، میں سمجھتا ہوں اس کو بہت بڑا دھچکا، سیاسی سطح پر تو بہت ہی بڑا دھچکا لگا ہے۔ دوسری بات اب رہ گئی ہے امیگریشن کی اور معاشی تعلقات کی یورپین یونین اور انگلینڈ کے درمیان۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں بڑی سخت مباحثات کے بعد اگلے 2 ڈھائی 3 برس میں جب یہ معاملات حل ہوں گے تو مجھے اب یہ شبہ ہو چلا ہے کہ انگلینڈ کا یورپین یونین کے ساتھ جو مستقبل ہے وہ ایک بڑے کمزور تعلق کے ساتھ باقی رہے گا جہاں تک سیاسی مفادات ہیں۔ نیٹو کی حد تک اگر واشنگٹن نے ساتھ دیا تو اس میں استحکام رہے گا، ورنہ وہ نیٹو کی عسکری طور پر ملیٹرلی بھی برطانیہ کے ساتھ یورپین یونین کے تعلقات کافی کمزور ہو جائیں گے، کمزور رہیں گے۔ ذرا مجھے بریک سے پہلے مجھے طارق صاحب ذرا مجھے جان اچکزئی صاحب کو بھی لینے دیجئے۔ جان اچکزئی صاحب، پاکستان میں پالیٹکس میں آنے سے پہلے آپ بہت برسوں تک 10 برس سے زیادہ آپ بی بی سی سے وابستہ رہے ہیں، لندن میں بش ہاؤس میں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ برطانیہ کی جو الیکشن ہے، سنیپ الیکشن ہے، بریکسٹ ہے، برطانیہ عظمیٰ جس طرح کی طاقت کے طور پہ دیکھا گیا ہے ماضی میں 50 برس میں 70 برس میں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، کیا وہی سٹیچر برقرار رکھ پائے گا یا ایک دوسرے درجے کی تیسرے درجے کی طاقت کے طور پہ نظر آئے گا؟ فارن پالیسی کے لحاظ سے تو برطانیہ کے ایمبیشنز آج بھی وہی ہیں جس طرح ایک ماضی میں وہ ایک امپائر کے طور پہ رہنا چاہتے تھے، لیکن یہ کہ سیکنڈ لائن سٹیٹ بن چکی ہے، ان کے امریکہ کے ساتھ اسپیشل جو تعلقات ہیں وہ بھی آج بڑے کویسچنیبل ہیں۔ تقریباً ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے آلموسٹ برطانیہ کو اگر ڈس اون نہیں کیا ہے تو ان کے تعلقات کو ڈاؤن گریڈ کیا ہے۔ ابھی جو ٹیررزم کے حوالے سے لیک ان کے اسی طرح آج برطانیہ میں ٹرمپ آنا چاہتا ہے لیکن ان کو ویلکم نہیں کیا جا رہا، اور ایک لیفٹ آف دا سینٹر پالیٹکس جو ہے وہ ابھر رہی ہے۔ تو جو کنزرویٹو پالیٹیشنز تھے جو ٹریڈیشنلی برطانیہ کو ایک امپائر بنانا چاہتے تھے اور جو ان کا ڈکلائن مینج کرنا چاہتے تھے ایک ایسے طریقے سے کہ برطانیہ کی یہ جو ڈکلائن ہے سافٹ طریقے سے ہو، میرے خیال میں آج برطانیہ تاریخی لحاظ سے ایک ایسا ملک جس کی فارن پالیسی میں بھی اور داخلی جو اکنامک سچویشن ہے اس میں بھی جو سٹیچور ہے وہ روزانہ گر رہے ہیں، جن کی گرتا جا رہا ہے۔ تو ہم ایک ایسا ڈیمینشڈ یونائٹڈ کنگڈم دیکھ رہے ہیں جن کی کئی نقوش ماضی میں رہے ہیں، وہ اور بھی کم ہو جائیں گے ٹرانس اٹلانٹک تعلقات یا امریکہ کے ساتھ تعلقات کمزور ہونے کے بعد، اور خود برطانیہ کی جو معاشی جو پوزیشن ہے وہ کمزور ہونے کے بعد، اور یورپ کا جو لیوریج ہے جس کے ساتھ ان کے 43% ٹریڈ ہے وہ آلموسٹ ختم یا کمزور ہونے کے بعد، اب دیکھنا یہ کہ کیا وہ ایشیا سینچری سے کوئی فائدہ اٹھانے کی پوزیشن میں آئے گی۔ لیکن برطانیہ جا رہا ہے، بالکل اس پہ پھر بات کریں گے۔ اظہر جاوید صاحب کی طرف آتے ہیں برطانیہ کے ڈومیسٹک پالیٹکس میں۔ اظہر جاوید جو بیورو چیف ہیں لندن میں دنیا نیوز کے، اس وقت بارکنگ میں میں سمجھتا ہوں موجود ہیں۔ اظہر جاوید صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب۔ آپ کہاں پہ ہیں، کیوں ہیں؟ ڈاکٹر صاحب میں اس جگہ پہ موجود ہوں جہاں لنڈن برج کا جو مرکزی ملزم تھا خرم شہزاد بٹ، اس کا گھر میرے پیچھے ہے۔ یہاں پر پولیس کی پریزنس بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ وہ جگہ ہے جس نے برطانوی الیکشن میں ایک مرکزی حیثیت حاصل کر لی تھی کل تک۔ ہم دیکھ رہے تھے کہ کل میڈیا کی ایک بہت بڑی تعداد کل تک موجود تھی، لیکن آج ہم دیکھتے ہیں تو یہاں انگلش میڈیا کا کوئی بھی شخص ہے وہ صحافی ہے وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ وجہ کیا؟ ظاہر ہوتا ہے کہ جو فوکس جو آج لاسٹ ڈے میں وہی جیسے آپ نے شروع میں ڈسکس کیا کہ جو فوکس تھا وہ اب ٹیررزم سے ہٹ کے وہ دوسری طرف چلا گیا، مین ایشوز پہ چلا گیا۔ لیکن میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستانی جو کمیونٹی ہے وہ کیا سوچ رہی ہے وہ بھی ہمارے لیے میٹر کرتا ہے کہ پاکستانی کمیونٹی اس وقت خوفزدہ ہے۔ ان کے خیال میں جو یہ ساری چیزیں گئی ہیں، جو خاص طور پر تھریسا مے نے جو پچھلے 2-3 دن میں پالیسی سٹیٹمنٹ دی ہیں کہ ہم مختلف پیچھا کریں گے، مختلف قانون چینج ہوں گے، تو ہماری کمیونٹی جو ہے وہ ایک خوف میں مبتلا ہو گئی۔ آج اگر ہم دیکھیں تو ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی، لندن برج پہ 100 سے زیادہ علماء گئے ہیں وہاں پہ جا کے انہوں نے پھول رکھے ہیں۔ 500 علماء کا ڈکلیئرڈ ایک سٹیٹمنٹ بھی آیا ہے کہ ہم ان دہشت گردی کے جو واقعات ہیں ان کی مذمت کرتے ہیں، اور انہوں نے متفقہ طور پر یہ کہا کہ ان کو ہم دفنائیں گے بھی نہیں۔ تو ہماری کمیونٹی ایک ایسے خوف میں ہے کہ جس نے
तमाम उलमा को, जो लंदन के मेन उलमा थे वो और बरतानिया के दूसरे शहरों से भी आए, आज उनको उधर जाना पड़ा, लोगों को बताना पड़ा, अपनी लॉयल्टी साबित करने के लिए सब कुछ ये करना पड़ रहा है। तो कल के इलेक्शन में पाकिस्तानी कम्युनिटी इस नुक्ते पे भी वोट देगी कि उनका मुस्तकबिल बरतानिया में कौन सी पार्टी महफूज रख सकती है। जो डर पिछले 1 से 1.5 हफ्ते में खासतौर पर मैनचेस्टर वाकया के बाद हुए हैं, वो डर पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए एक बहुत अहम है कि वो अब किस तरफ अपना फैसला करते हैं। खुर्रम शहजाद भट्ट ने जो अमल किया वो इस कम्युनिटी को भुगतना पड़ रहा है। जी अच्छा, लेकिन असर जावेद साहब, मैंने ये भी देखा है कि बरतानवी पुलिस ने, लंदन मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने जो इन्वेस्टिगेशन है खुर्रम जावेद भट्ट में, उसको रोक दिया है। ये मैं देख रहा था, उन्होंने इसको मजीद इन्वेस्टिगेशन करने से, मतलब दे नॉट इन्वेस्टिगेटिंग इट एनी मोर। इसकी क्या वजह है? इसमें सूरत-ए-हाल ये है कि रोका नहीं है, उसमें उनको अब तक जो चीजें चाहिए थी इस शख्स के हवाले से वो उनको मिल चुकी हैं। आज सुबह भी 1:30 बजे इल्फर्ट से ही इसी से रिलेटेड एक गिरफ्तारी और हुई है। 20 साल मुलजम है, उसको इल्फर्ट के इलाके, यहाँ से तकरीबन 2 मील का इलाका है, वहां से उसकी गिरफ्तारी हुई है। इन्वेस्टिगेशन गोइंग ऑन है, उसमें अब थोड़ा सा ठहराव आया क्योंकि अब इलेक्शन भी है। हमारी ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है जो बरतानिया का, उसका फोकस अब इलेक्शन पे आ गया क्योंकि चंद घंटे ही वापस रह गए हैं। लेकिन जो इन्वेस्टर हम देख रहे हैं कि अभी भी पुलिस यहाँ पे मौजूद है, वैन पूरी मौजूद है, लोग जो घर सील है और जो जगह है वहां पर जो इससे रिलेटेड लोग हैं उनके तक पहुंचने की पुलिस कर रही है कोशिश। तो अभी तक फोरेंसिक उसके घर से जो चीजें बरामद हुई हैं उसका फोरेंसिक मुआयना किया जा रहा है और जो मटेरियल मिला है उसको सारा लिंक अप किया जा रहा है। जो अंडरग्राउंड पे उसका टाइम गुजरा उस हवाले से भी बात हो रही है। इन्वेस्टिगेशन रुकी नहीं। ठीक है, अच्छा, let me get back to the studios very quickly before the break to Lord Qurban Hussain साहब। लॉर्ड साहब, your lordship, आपका तो बहुत तजर्बा और एक्सपीरियंस है लॉन्ग स्टैंडिंग ब्रिटिश पॉलिटिक्स में। ये जो सारे वाकयात हुए हैं, इससे जो पाकिस्तानी निजात 40 के करीब कैंडिडेट्स खड़े हैं सिलेक्शन में, उनकी पॉलिटिकल फेट पे किस तरह से फर्क पड़ता है? देखिए, लोग जो पार्टीज मुख्तलिफ पार्टीज की तरफ से खड़े हैं वो तो उस पार्टी की पॉलिसीज या उस पार्टी के मैनिफेस्टो से मुत्तफिक हैं और उस बुनियाद पर वो इलेक्शन लड़ रहे हैं और वो तो रहेंगे उन पार्टियों में, उनको रहना भी चाहिए। लेकिन जहां तक वोटर का ताल्लुक है, मदर जावेद साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जहां तक मुस्लिम कम्युनिटी है और ख़ास करके पाकिस्तानी कम्युनिटी, चूँकि पाकिस्तानी मुसलमान जो हैं शायद बाकी मुसलमानों के बनिस्बत ज़्यादा परसेंटेज है इनका इस मुल्क में, तो वो लोग इस वक्त नर्वस ज़रूर हैं और वोटिंग जो पैटर्न होगा मैं समझता हूँ कि लोग यकीनी बात है कि अब वोट देने से पहले ये ज़रूर सोचेंगे कि कौन सी वो पार्टी है जो जिनके हाथों उनके जो हकूक़ हैं वो ज़्यादा महफूज होंगे, या वो ये भी देखेंगे कि किस पार्टी के साथ राइट विंग जो है लोग, वो एक्सट्रीमिस्ट जो हैं, वो किस पार्टी में घुसे हुए हैं या कौन सी पार्टी उनको ज्यादा कबूल कर रही है। आपको रोकूंगा, मुझे एक ब्रेक लेनी होगी। लॉर्ड कुर्बान हुसैन साहब, लेट मी टेक अ ब्रेक। मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। नाज़रीन, यूके स्पेशल, इलेक्शन स्पेशल के साथ मोईद पीरज़ादा आपकी खिदमत पे हाजिर है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इसी पॉइंट से बात को आगे बढ़ाते हैं। सैलानी वेलफेयर, शोबा ग़िज़ा, तालीम, सेहत और सोशल वेलफेयर के ज़ैली शोबाजात में रोज़ाना 1,25,000 मुस्तहिक अफराद की मदद करने वाला मुनफरिद इदारा है। ये सब आपकी दी हुई ज़कात और अतियात से ही मुमकिन होता है। अपनी ज़कात, खैरात, सदक़ात के लिए हमारे कॉल सेंटर से 01159 298855 पर राब्ता करें या स्क्रीन पर दी गई HSBC बैंक की तफसीलात के जरिए बैंक में जमा करवाएं। कोलाची रेस्टोरेंट की स्पेशल डिनर ऑफर, आप सिर्फ £7.90 में जी भर के खाएं। बारबेक्यू, मटन बिरयानी, हलीम, चिकन कढ़ाई और बहुत कुछ। कराची के खानों के मजे कोलाची लंदन में। We're on the ground now, deep inside Syria, in places like Idlib and Homs. We're here in Aleppo throughout Ramadan. We are here in Gaza now. We are here saving lives across East Africa. And we're in over 40 countries worldwide, waiting for your donations. These people are suffering and they desperately need your help. This Ramadan, you have the power to save lives. Please, donate to Islamic Relief
and save a life now. Two lovers' families meet, but what will they eat? To one, serving crisps would be an outrage. To the other, crackers would be improper. But what's this? The big crunch of a cracker combined with the big flavor of a crisp. Get together with Jacob's Cracker Crisps. They say that the millennial generation will have more than 5 jobs in their lifetime. I think it's really exciting. I'm a blogger, podcaster, and author. I do a podcast episode every week. It's just me with my microphone and I edit it. It's so easy to run lots of programs at the same time. You don't expect to be able to draw on a screen. This Windows PC is so fast. I have a book out. I've had a blog where I write travel features. It's the power of putting your ideas out there and actually not being afraid. दोस्त कौन होता है? दोस्त वो होता है जो हमेशा आपका साथ चाहता है। शौकत खानम हस्पताल लाहौर और पेशावर में अवैस और असाविर की तरह बहुत से दोस्त और कैंसर के मुस्तहिक मरीज एक दूसरे की याद नहीं साथ चाहते हैं। अपनी ज़कात शौकत खानम हस्पताल को दें ताकि जिंदा रहे ये दोस्ती और दोस्त भी। बढ़ती रहे ये रौनके रमजान सद। आओ इस रमजान हम दर्द बन जाएं, एक एक मुस्कुराहट बांटते हुए जिंदगी के रंगों में घुल जाएं। रूह अफ़ज़ा रमजान मुबारक। Accident Claim Helpline. First choice for all drivers in case of accident because we provide swift replacement car service and 100% compensation 24/7. ACHL 0208 870 7777. सियाचिन से लेकर नगर पार तक सारे पाकिस्तान में सेंटर है होम फॉर होमलेस। किसी को भी लावारिस मिला इसका काम है उठा के उसको दाखिल करो। न जात पात न मजहब, सिर्फ इंसान इंसान को माने। मैं हूँ अब्दुल सत्तार ऐदी, मैं हूँ पाकिस्तान। पाकिस्तान और दुनिया भर के इंतहाई सस्ते टिकट्स बुक करने के लिए अभी विजिट कीजिए easysafar.co.uk। शालीमार अफ्तार केटरिंग, मसाजिद में अफ्तार केटरिंग, इमाम बारगाहों में अफ्तार केटरिंग, आपके घर में अफ्तार पार्टी या आपके पसंदीदा 5 स्टार होटल या बैंक्वेट हॉल में अफ्तार केटरिंग। हम आपकी हर साइज की आला केटरिंग कम तरीन निर्खों में मुकम्मल करने की सलाहियत रखते हैं। माह सियाम में शालीमार के बेहतरीन अफ्तार केटरिंग पैकेजेस से फायदा उठाइए। कम तरीन निर्खों में बेहतरीन अफ्तार पैकेजेस। फॉर बेस्ट शालीमार अफ्तार केटरिंग कॉल 7322833350। शालीमार। Thanks to you, we're over halfway to our goal. You are building a brighter and safer future. With just £35, you can restore someone's eyesight. Imagine, with your support, someone can see the beauties and colours of this world and smiles of their loved ones. Please continue your support by calling us on 0208 5696 444 or visit our website, almustafatrust.org. Filming the happy couple. Make sure you don't share that online though, eh? Sorry? You know, sharing stuff from abroad, that can cost a pretty penny, can't it? I mean, it's bad enough having to pay to get out here. Not out here. This is magical. I was just talking about her. No, it's fine. I'm with Vodafone. There's no roaming charges. No roaming charges. Hey. Excuse me. Use your phone like you do at home with the UK's best network for roaming. Vodafone, power to you. Hey, Desi food lovers! अब पाकिस्तानी और इंडियन खाने एंजॉय करें अपने इवेंट्स और ओकेजन्स में। और डिशेस की वैरायटी के लिए वेबसाइट विजिट करें। Book now, Desi Catering.
سہارا کے سورج شفیع میڈیکل کمپلیکس میں اب تک الحمدللہ 26 لاکھ مستحق مریضوں کا علاج آپ کی دی ہوئی زکوٰۃ کی رقم سے ممکن ہوا. ہم آپ کی زکوٰۃ کو شریعت کے اصولوں کے مطابق خرچ کرتے ہیں. آپ کے خیرات اور عطیات سے الحمدللہ میڈیکل کالج بھی بن چکا ہے اور اب ہم اسپتال کو 350 بستروں سے 600 بستروں پر لے کے جانا چاہ رہے ہیں کیونکہ ارد گرد کے اضلاع کے مریض بھی وہیں پر آ رہے ہیں. ہسپتال پہ کافی بوجھ ہے. آپ لوگوں سے درخواست ہے اس سال بھی زکوٰۃ خیرات اور عطیات دیتے وقت سہارا فار لائف ٹرسٹ کو یاد رکھیے گا. Welcome back to UK election special with Moeed Pirzada. Let me go straight to London studios to Councillor Natasha Sheikh Sahiba. Miss Sheikh, آپ نے سنا before the break جو دونوں پاکستانی ہمارے participants ہیں اس discussion کے from اسلام آباد, طارق پیرزادہ and جان اجزئی, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ الیکشن واٹر شیڈ ہے ایک سکڑے ہوئے برٹن کا, چھوٹے ہوئے برٹن کا, شرنک ہوتے ہوئے برٹن کا, جس کا اب انٹرنیشنل یا یورپین رول بھی کم رہتا چلا جا رہا ہے. ڈو یو ایگری ود دس کہ آج برٹش پالیٹکس صرف انٹرنل ایشوز کے اوپر مرکوز ہے, آج برطانیہ عظمیٰ نہیں ہے, محض ایک ریاست ہے؟ نہیں جی, I do not agree with that at all. برطانیہ ابھی بھی اتنا ہی عظیم ہے جتنا پہلے تھا. یہ جو الیکشن ہو رہا ہے بیکاز دس از اے جنرل الیکشن فار دا برٹش, اٹ از اے جنرل الیکشن جو کہ ہماری اپنی پارٹیز, ہمارے اپنا لوکل پالیٹکس کے لیے ہے. دس از ناٹ اباؤٹ دا ریسٹ آف دا ورلڈ. یس, دا پارٹی مینیفیسٹوز شوڈ ریفلیکٹ دوز پالیسیز جو ہمارے ڈفرنٹ پارٹیز اپنے مینیفیسٹوز دے رہے ہیں, اور اس میں ہے بریکسٹ کے ایشو پہ جو یہ ریز ہوا ہے, ٹریسا مے نے یہ الیکشن سنیپ الیکشن کال کیا, دیٹ گوز ٹو شو کہ اٹ از اباؤٹ دا وائڈر ورلڈ ایز ویل. جو پالیسیز ہیں وہ ریفلیکٹ ہوتی ہیں ہمارے مینیفیسٹو میں. کہیں سے بھی برٹش پالیٹکس یہاں پہ یا برٹن چھوٹا کم ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا. ہمارے جو ای یو کی اسٹینڈنگ ہے بریکسٹ کے ساتھ, اگر بریکسٹ ہوتا ہے which all the parties other than Lib Dem are saying it will go ahead, تو اس کے لیے نیگوسیشنز ہوں گی, اس کے لیے برٹن will have a stronger hand. جو ہماری پینلٹی فی ہے ہم لوگ دیں گے. اگر بریکسٹ ہوتا ہے جو کہ ہو رہا ہے, اس کے بعد we will go through a period of instability as far as our currency and our economy and all that, our trade is concerned. Magar thodi derوں میں let me take Lord Qurban's perspective. Lord Qurban, آپ کو ایک stronger Britain نظر آ رہا ہے after Brexit یا آپ کو ایک چھوٹا less important Britain نظر آ رہا ہے Brexit کے بعد؟ دیکھیے جی, میں اور ہماری پارٹی لبرل ڈیموکریٹس یہ سمجھتے ہیں کہ بریکزٹ جو ہے یہ برطانیہ کے مفاد کے بالکل خلاف ہوگا. برطانیہ کو یورپین یونین کے اندر رہتے ہوئے ہم ایک بہت بڑے ایک اتحاد میں شامل تھے اور ہماری ایک بہت بڑی حیثیت تھی, اور بریکزٹ کے ہونے کی صورت میں نہ صرف کہ ہم ایک چھوٹے ملک کی صورت میں نظر آئیں گے, ہم ایک امریکن پوڈل کے طور پر ہی نظر آئیں گے, اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمارے اندر اتنے مشکلات بڑھ جائیں گی. اسی لیے ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ اس بات کو دوبارہ لوگوں کے سامنے جانا چاہیے. جو بھی آپ کی بریکزٹ کی جو نیگوشیشن ہو وہ لوگوں کے سامنے جانے چاہیے اور دوسرا ریفرینڈم ہونا چاہیے, چونکہ اگر یہ اسی طرح ہارڈ بریکزٹ رہا تو اسکاٹش لوگ جو ہیں ان کو وہ بھی دوبارہ یہ نثار اٹھائیں گے, اور خاص کر یہ میں اگر یہ لیکن سیکنڈ ریفرینڈم ہونے کا جو ہیں آئرشوں کے ساتھ جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے. لیکن لارڈ قربان, کیا پاسبلٹی ہے ایک سیکنڈ ریفرینڈم ہونے کی بریکسٹ کے؟ دیکھیے, ہم تو This is what our party is fighting on. ہمارا تو موقف ہے. اگر یہ تو پبلک کا کام ہے نا کہ وہ کس کو ووٹ دیتے ہیں نہیں دیتے ہیں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح بریکزٹ میں انہوں نے ووٹ دیا ہے اسی طرح دیں گے, تو یہ تو لوگوں کی رائے کا احترام تو ہمیں کرنا ہی پڑے گا. لیکن یہ ہماری افیشیل پوزیشن ہے. اور آپ کا جو کوشچن تھا کہ ہم میں سمجھتا ہوں کہ برطانیہ یقینی طور پر ایک چھوٹا ملک ثابت ہوگا. ایک چھوٹا وجاہت صاحب, About an hour ago, before this transmission,
मैं सुन रहा था प्रेसिडेंट ट्रंप को जो सिनसिनाटी पहुंचे और वहां पे उन्होंने तकरीर की कि मैं अमेरिकी लोगों के लिए $350 बिलियन लेके आया हूं मिडिल ईस्ट से, वेरी वेरी सक्सेसफुल ट्रिप। फिर उन्होंने बात की पुलों की, सड़कों की, कैनाल्स की, लॉक्स की, गेट्स की, उन्होंने मतलब हाईवेज की बात की। उन्होंने वो जो लीडरशिप होती थी अमेरिका की, जो ग्लोबल होती थी, जिसके ग्लोबल रीच होती थी, ग्लोबल इश्यूज होते थे, वो कोई चीज नहीं थी उनकी बात में। यहां पर भी मैं इंडिपेंडेंट के कॉलमिस्ट को देख रहा हूं, वो थेरेसा मे को ट्रम्पीसा का उन्होंने नाम दिया है बरतानिया में। इश्यूज सारे लोकल हैं, आप यहां 3 माह से हैं, यू आर एन आउटसाइडर इनटू दिस। क्या आपको लगता है कि आज ब्रिटिश पॉलिटिक्स में ग्लोबल इश्यूज, बड़े इश्यूज नहीं हैं, सब लोकल इश्यूज हैं? I mean, it's a difficult question, Doc. देखें, ultimately मुल्क छोटा हो या बड़ा हो, उसकी जो फॉरेन पॉलिसी है कुछ हद तक इफेक्ट करती है। अमेरिका जैसे मुल्क में जो सबसे बड़ा दुनिया का फॉरेन इंटरवेंशनिस्ट है, उस जैसे मुल्क में जब पिछले साल इलेक्शन हुए थे तो खाली एक फॉरेन पॉलिसी इशू था, इमिग्रेशन, कि ये जो मैक्सिकन्स आते हैं, बाकी इलीगल लेबर आता है साउथ अमेरिका से, इन्हें आना चाहिए नहीं आना चाहिए, उस पे ट्रम्प साहब ने कहा दीवार बना दो, मेक अ वॉल, उस पे वो जीत गए, दैट कॉन्ट्रीब्यूटेड। बट द यूएस इलेक्शन वाज़न्ट ऑन के अफगानिस्तान को 15 साल हो गए हैं, कैसे सही होगा, इराक को 13 साल हो गए हैं, कैसे सही होगा, आईसिस को कौन देखेगा। द यूएस इलेक्शन वाज नॉट डिसाइडेड ऑन दैट। सिमिलरली पाकिस्तान को देख लें, इंडिया की ऐसी की तैसी हम 70 साल से करने की कोशिश कर रहे हैं, कोई ऐसा बंदा नहीं है सियासी लीडर हु डजंट टैकल इंडिया, मगर इंडिया इलेक्शन इशू नहीं बनता। इलेक्शन इशू बिजली पानी गैस, रोटी कपड़ा मकान वगैरह वगैरह बनता है, आज तक बनता है। तो अगेन उसमें हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है उसका कम रोल है। ऑफ कोर्स ग्रेट ब्रिटेन इज वन ऑफ द ओनली कंट्रीज, इनफैक्ट द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड जिसने अपने नाम के साथ ग्रेट लगाया हुआ है। अब बहुत लोग कहते हैं कि ये ग्रेट पुराना हो गया, ब्रिटेन नया हो गया, कुछ और इसका नाम रख। अच्छा, let me come back to Natasha Sheikh Sahiba. Let me come back to Natasha Sheikh Sahiba in the studios. सबसे पुरानी, सबसे, let me finish my thoughts. Let me finish this point, Doc. This is important. it is the mother of all democracies. इधर बहुत प्रेसिडेंट सेटिंग होने वाली है, एक 2 पार्टी निजाम फिर से बनने वाला है, जो बहुत सारी आप लीड्स देख रहे थे कि 45% लीड हो गई है, तबाह कर दिया है कंजर्वेटिव ने। थेरेसा मे मार्गरेट थैचर बनने वाली है। आई थिंक द क्वेश्चंस वी नीड टू आस्क नताशा एंड लॉर्ड कुर्बान एंड द अदर्स कि क्या हुआ है ऐसा पिछले 3 महीने में कि जो औरत मार्गरेट थैचर बनने वाली थी उसका नाम थेरेसा मे भी रख दिया है अब लोगों ने, थेरेसा बिकॉज ऑफ यू टर्न्स। तो 45% लीड वाली थेरेसा मे आज लड़खड़ाती भी फिर रही है, उस पे जो कसाई हैं नारे कस रहे हैं, क्या हो रहा है? Let me take this question to Natasha Sheikh Sahiba. Miss Natasha, कल सुबह जब वोटर्स अब से 12 घंटे के बाद पोलिंग स्टेशंस पे पहुंचेंगे, बरतानिया के तूलो अरज में, साउथ में जहां लंदन है, नॉर्थ में जहां स्कॉटलैंड है, मिडलैंड में, वेल्स में, क्या इशू प्रिंसिपली उनके माइंड पे होगा वोट डालने के लिए? I think main issue जो होगा वो ये, the main really what we're going to concentrate on, who's going to be the next prime minister, and उस issue को लेकर policies आएंगी, हमारी housing की policy, NHS will play a big role in it, हमारा जो taxes है, social care taxes, जिस पे के पिछले दिनों बहुत debate हो रहा है. Don't forget there's a huge elderly population in the UK क्योंकि हमारा because of the mortality rates and because NHS system, it's a welfare system, NHS को बचाने के लिए tuition fee, जो young voters बहुत ज़्यादा अब register हुए in the last few days just to come out and vote since Jeremy Corbyn said we're going to scrap the tuition fee. Main thoughts will be towards social care, NHS, housing, scrapping tuition fee, and of course, do they believe Jeremy Corbyn will make a good leader? So far, उसने prove किया है कि देखिए ये चीज़ viral भी हो गई कि हम लोग इतने ऐसे wait कर रहे थे, बहुत लोग जो कि politics में नहीं पढ़ते, और कि कोई normal सा बंदा है, politician ना हो जिसको हम वोट दें। Let me take a quick response from Lord Qurban. What would be the issues in your view? 30 seconds to go.
دیکھیے بہت سارے لوگوں کے مختلف مسائل ہوتے ہیں, مختلف ترجیحات ہوتی ہیں ووٹ دیتے وقت. کسی ایک ایشو کو سب لوگ جو ہے وہ ایشو نہیں مانیں گے. بالفرض مسلمان کمیونٹی جو ہے وہ اس وقت ووٹ دینے سے پہلے یہ ضرور سوچے گی کہ کہیں ہمارے ووٹ دینے سے ہم اپنے لیے ہی یہ سختیاں تو نہیں خرید رہے, کیا ہمارے لیے امیگریشن کے مسائل اور تنگ ہو جائیں گے, کیا ہمارے یہ قانون تبدیل کرنے کی بات ہو رہی ہے, سول لبرٹیز ہماری کس حد تک جو ہے وہ کرٹیل ہو جائیں گی وغیرہ وغیرہ. یہ چیز جو ہے وہ ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو سوچے گا کہ ہم ووٹ دینے سے پہلے ہم یہ سوچ لیں کہ یہ کس کے ہاتھوں ہمارا مستقبل جو ہے اس ملک میں وہ زیادہ سیکیور رہے گا یا سیف رہے گا. اس کے ساتھ ہی بہت سارا یہاں بالفرض 1 ملین سے زیادہ کشمیری رہتے ہیں اس ملک میں, وہ ووٹ دینے سے پہلے یہ ضرور سوچیں گے کہ جو مسئلہ کشمیر ہے اس کے حوالے سے لوگ. Lord Qurbaan, let me take a break. Lord Qurbaan, let me take a break. ناظرین, when we come back after the break, we'll take, ہم دیکھیں گے کہ باہر جو لوگ بیٹھے ہیں برطانیہ سے وہ اس الیکشن کو کیسے دیکھیں گے, rightly or wrongly, after the break. دنیا خبر کی دنیا خوش آمدید ہے اسلام آباد کے پرسکون اور پرفضا بنی گالا میں. پیش ہے مین کورن روڈ پر کیلیڈونیا لگژری اپارٹمنٹس, جہاں قدرت شاندار ہی نہیں رومانٹک بھی ہے, جہاں پس منظر ایک جیسا نہیں ہمیشہ بدلتا رہتا ہے, جہاں طرز زندگی لگژری نہیں جادوگری ہے. A project of Interflow Properties. بکنگ اور تفصیلات کے لیے رابطہ کریں. فون 020-3892-6000. راشد اینڈ راشد لا فرم. اگر آپ کو امیگریشن یا اسائلم کا کوئی مسئلہ درپیش ہے تو ہمارے تجربہ کار سولیسیٹرز کی ٹیم سے رابطہ قائم کیجیے. راشد اینڈ راشد لا فرم سولیسیٹرز. From tasty savory snacks, eggless bakery, sugar-free delicacies and chaats to delicious sweets, Pooja Sweets and Savories. Call us now on 0208-672-4523. I love Pooja Sweets. کیا آپ کو معلوم ہے کہ نورا جیسی بچیاں پانی کے لیے روزانہ 3 میل پیدل سفر طے کرتی ہیں؟ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کو یقین ہے کہ آپ چھوٹے اور بڑے پیمانے پر پانی کے منصوبے لگا کر اس بحران کو ختم کر سکتے ہیں. آپ کے عطیات دنیا بھر کے پسماندہ لوگوں کا معیار زندگی بہتر بنا رہے ہیں, جبکہ ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے. پانی سب کے لیے کے پروجیکٹ میں ہماری مدد کیجیے. آج ہی عطیہ کیجیے. Grilla is an exciting franchise opportunity offering a fast food menu to help your customers make healthy food choices, having all of the taste with no fat, no oil. Discover our Grilla Grillo and fried style chicken without frying. Eat Grilla, eat healthy. Also try our peri peri whole chicken, pieces and wings. Or why not try our delicious chicken burgers, rolos along with healthy peri peri fish. Our attention to quality control, taste and healthy options contribute to make Grilla the fast food of choice. Call now. The beast. Dare to go double with new Magnum Double Raspberry. Our most indulgent Magnum. Accident Claim Helpline, a trusted injury claim service. Had a serious or nominal injury at work or elsewhere which isn't your fault? Then call us now for 100% compensation. ACHL 0208 870 7777. Enjoy a quick burst of summer with our new Raspberry Ripple Iced Cooler from the McCafe Iced range at McDonald's. दोस्त कौन होता है? दोस्त वो होता है जो हमेशा आपका साथ चाहता है. शौकत खानम हस्पताल लाहौर और पेशावर में अवैस और असाविर की तरह बहुत से दोस्त और कैंसर के मुस्तहिक मरीज एक दूसरे की याद नहीं साथ चाहते हैं. अपनी ज़कात शौकत खानम हस्पताल को दें ताकि जिंदा रहे ये दोस्ती और दोस्त भी.
In Pakistan, now, thousands of child labourers like Rizwan are plunging their hands into burning hot furnaces to bake bricks. The more bricks they bake, the more bread they can buy. Now is the time to say stop. Now is the time to say this can't go on. Now is the time to give. ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. علی ان ہزاروں بچوں میں سے ایک ہے جو آپ کے تعاون سے حفظ قرآن کا تاج سر پر سجا چکا ہے. صرف 29 پاؤنڈز ماہانہ سے کسی ایک بچے کو حافظ قرآن بنانے میں UK اسلامک مشن کی مدد کریں. رمضان میں اس صدقہ جاریہ میں حصہ ڈال کر 70 گنا ثواب حاصل کیجئے. For donations, call or visit ukim.org. بڑھتی رہے یہ رونق رمضان صدقہ. آؤ اس رمضان ہمدرد بن جائیں، ایک ایک مسکراہٹ بانٹتے ہوئے زندگی کے رنگوں میں گھل جائیں. روح افزا رمضان مبارک. دنیا خبر کی دنیا. ویلکم بیک ٹو UK الیکشن اسپیشل ود معید پیرزادہ. وقفے سے پہلے ہم نے یہ بات کی کہ جب ہم بریک کے بعد آئیں گے تو ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ اینالسٹ، وہ لوگ جو برطانیہ کے ان الیکشنز کو باہر سے دیکھتے ہیں، اخبارات سے دیکھتے ہیں، نیوز میڈیا سے دیکھتے ہیں، باہر سے بیٹھ کے اسیس کرتے ہیں، وہ ان الیکشنز کو کیسے دیکھیں گے، اس کے ریزلٹس کو. اس کویسچن کو میں لے کے چلتا ہوں طارق پیرزادہ صاحب کی طرف، جان اچکزئی صاحب کی طرف. آپ ان ریزلٹس کو کیسے اسیس کریں گے؟ مطلب ان ریزلٹس کو میئر کرنے کا کیا طریقہ اور یارڈ اسٹک ہوگا؟ کیا پتا چلے گا اس سے آپ کو؟ معید صاحب، پیرزادہ صاحب، میں جی طارق پیرزادہ صاحب سے شروع کر لیں. جی ڈاکٹر صاحب، بات یہ ہے، پہلی تو میں اس بات کا ذکر کر دوں کہ وجاہت نے شاید امریکی الیکشن کے طویل پروسیس کو غور سے نہیں دیکھا تھا. جو 10-12 پالیسی کے خارجہ پالیسی کے معاملات تھے، نیٹو تھا، دہشت گردی تھی، مشرقی بعید کے ٹریڈ ایگریمنٹ سے باہر نکلنا تھا، چین کے ساتھ مسائل تھے، جاپان بل نہیں دے رہا، شمالی کوریا، اسرائیل، ایک اتنی لمبی فہرست تھی فارن پالیسی. تو امریکی تو فارن پالیسی کے بغیر زندہ ہی نہیں رہتے. اور بش جونیئر کا دوسرا جو الیکشن تھا وہ تو 100% عراق کے مسئلے پہ جیتا گیا تھا. Nobody votes along those lines. I think you need to reread it. You need to read it. Nobody votes along those lines. ہم اسے کور کر جہاں تک ان کی بات ہے نا، وجاہت صاحب ذرا طارق پیرزادہ صاحب کی بات مکمل ہونے دیجئے. آپ طارق پیرزادہ صاحب کی بات مکمل ہونے دیجئے. We'll come back to London studios. میں ذرا بات مکمل کروں. We don't have much time. وجاہت we don't have much time. We don't have the margin نہیں ہے ٹائم کا. Let me come back to you. ابھی نہیں. Local issues dominate. وجاہت we will come back to London studios. There's no need to take digs there for God's sake. Immigration جو ہے وہ انٹرنیشنل ایشو ہوتا ہے، لوکل ایشو ہی نہیں ہوتا. تو یہ امیگریشن ہی سب سے بڑا ان کا ایشو تھا اور وہی انٹرنیشنل ایشو تھا. چلیے میں بات کرتا ہوں ٹریسا مے کی ذرا 1 منٹ کے لیے. دیکھیں یہاں میں ابھی بہت حیران ہوا ہوں کہ جو لندن سے ہمارے مہمان بیٹھے ہیں وہ اس زاویے سے دیکھ ہی نہیں رہے ہیں کہ جو ٹریسا مے نے اپرچونسٹک ایک چال چلی ہے کہ میں اچانک الیکشن کا اعلان کرتی ہوں اور ایک مضبوط بریکسٹ کے لیے مجھے ایک بڑی مضبوط اکثریت حاصل ہو جائے گی. وہ دونوں مقاصد میں ناکام ہو رہی ہیں اس لیے کہ 1 اور 3% کا فرق ہے اس وقت، گیپ ہے اس وقت، جو کہ مختلف پولز کے ذریعے ہے. میں کہتا ہوں کہ ہم نے جو دنیا میں الیکشنز کو دیکھا ہوا ہے، یہ ٹریسا مے کو جو اس وقت اکثریت ہے اس میں بھی کمی آئے گی، زیادتی نہیں آئے گی. یعنی کنسرویٹرز کو آپ سمجھتے ہیں کہ خطرہ یہ ہے کہ ٹوری لیڈ شاید کم بھی ہو سکتی ہے. This is what the threat is. یہ ایک دیکھنے کا زاویہ کم بھی ہو سکتی ہے. ایک ذرا دوسری بات جلدی سے 10 سیکنڈ. دوسری بات یہ ہے بہت زیادہ خطرناک کہ جس بنیاد پر یہ الیکشن جیتنے جا رہی ہیں اس کے نتیجے میں سب سے بڑا اس کا جو حادثہ ہے وہ خود ٹریسا مے کو پیش آ سکتا ہے. خود ان کی پارٹی میں بغاوت ہو سکتی ہے ان کے خلاف اور ایک نیا لیڈر سامنے آ سکتا ہے. یہ تمام جان اچکزئی what's your view? Very quick. ٹائم بہت کم ہے میرے پاس. جان اچکزئی, your quickly
क्विकली इमिग्रेशन की वजह से पाकिस्तान, इंडिया, मुस्लिम दुनिया में जो विजिट करना चाहते हैं बरतानिया, उनके लिए सवाल है दोनों पार्टियों की पॉलिसी में फर्क है। क्या बरतानिया रिलेटिवली ओपन होगा या क्लोज होगा, लिहाजा ये हमें पता चलेगा। दूसरी अहम बात ये कि फिर पाकिस्तान के लिए फॉरेन एक्सचेंज का जरिया है बरतानिया। अगर पाउंड हिट होता है तो यकीनन हमारे ज़र मुबादला पे असर होगा। अहम बात और ये भी है कि जो बिजनेस पॉलिसी है दोनों पार्टियों की वो डिफरेंट है। अगर कॉर्पोरेशन टैक्स कंजर्वेटिव की शक्ल में कम होता है तो बरतानिया एक दफा फिर ओपन फॉर बिजनेस होगा और इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन बनेगा। लेकिन अगर लेबर पार्टी उनकी लेफ्टिस्ट पॉलिसी, let me go through Azhar because unfortunately time मेरे पास। अजहर जावेद, पाकिस्तानी कम्युनिटी, पाकिस्तानी निजात कम्युनिटी के लिए इलेक्शन की माना क्या है? डॉक्टर साहब, जो पोल्स की बात हो रही है, मैं उसमें आपको एक लेटेस्ट पोल अभी जो पिछले एक घंटे में आया, पोल ऑफ द पोल्स, उसमें जो इंडिपेंडेंट के लिए कांग्रेस का पोल है वो थेरेसा मे को 10 पॉइंट की बढ़तरी दे रहा है और उसका ये कहना है कि थेरेसा मे 74 सीट से ज्यादा लेके कामयाब हो सकती है। तो ये पोल्स जो है ये लीड लेंगी। ये अभी ताजा तरीन सर्वे जो पिछले एक घंटे में आया, तो ये पोल्स पे आप इतना ज्यादा रिलाई ना करें। बहरहाल कंजर्वेटिव पार्टी एक मजबूत पार्टी है, वो दोबारा हुकूमत में आ सकती है। उसको बीच में हुए हैं, शॉक्स आए हैं, लेकिन रिकवर करने की उसमें पूरी सलाहियत है। और जो ये लेटेस्ट पोल है ये बता रहा है कि जो मार्गरेट थैचर को भी इतनी अक्सरियत नहीं मिली थी जितनी जो मिलने जा रही है इस पोल के मुताबिक। पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए ये कांग्रेस का पोल है, इंडिपेंडेंट के लिए हुआ है, ये लेटेस्ट पिछले एक घंटे में आया है। लॉर्ड कुर्बान हुसैन साहब, इस इलेक्शन का मतलब क्या है लोगों के लिए इस वक्त, पाकिस्तानी निजात लोगों के लिए? इस इलेक्शन में हमारे लोगों ने खास करके ये इस चीज को देख करके वोट देना होगा कि ये जो हार्ड ब्रेक्जिट होने को जा रहा है, अगर कंजर्वेटिव पार्टी वाकई बहुत बड़ी अक्सरियत से वापस आती है तो उन पर क्या असर पड़ेंगे, इमिग्रेशन के मसाइल पर क्या असर पड़ेगा, यहाँ पर जो कानून सख्त करने की जो बातें हो रही हैं उसमें उनके हकूक जो है वो किस हद तक जो है वो महफूज रहेंगे या उनके हकूक पर किस हद तक ये दुश्वारियां आने का इम्कान है। मैं समझता हूँ कि इसके साथ साथ हमें ये भी देखना होगा कि यहाँ दीगर पार्टियां जो हैं वो इस मामले में क्या चीज जो है वो ऑफर कर रही है और पाकिस्तानी और जो हमारे डायस्पोरा यहाँ बैठा है उन्हें सोच समझ कर वोट देना होगा कि कल आप खुद ही ऐसे लोगों को वोट देकर कामयाब अगर करेंगे जो उनके लिए कल मुश्किलात खड़ी करेंगे तो बेहतर है कि आप 2 बार सोच लें वोट देने से पहले। नताशा शेख साहिबा, क्या फीलिंग होगी लोगों की पाकिस्तानी निजात कम्युनिटी की टुमारो इलेक्शन के बारे में? क्या फीलिंग होगी तो well I can't really judge on that, but obviously लोगों को यही होगा कि इस वक्त जो इनसिक्योर फील कर रहे हैं क्योंकि आप देख रहे हैं जो डिलिंक्वेंट्स टेररिज्म के नाम पे और अल्लाह का नाम लेके और जाके जो कुछ यहाँ पे एक्ट्स ऑफ टेररिज्म हो रहे हैं, so people are very worried और उनका यही है कि for some party to come जो कि उनको सपोर्ट करेगी और जो उनकी व्यूज रिफ्लेक्ट करेगी और जिसकी बेसिस पे वो लोग यहाँ पे सेफ फील कर सकेंगे और जो कि उनकी वरीज और उनकी कंसर्न्स उठाएगी। ठीक, वजाहत साहब, योर लास्ट टेक के अपॉर्चुनिटीज क्या है सिलेक्शन की ब्रिटिश इलेक्टोरेट के लिए, एशियन इलेक्टोरेट के लिए, और रिस्क क्या है कल के इस इलेक्शन में? आई थिंक जो बरतानिया में जो दहशतगर्दी की जो अलामत हुई है, आई थिंक दिस इज अ ग्रेट मोमेंट। इश्यूज पे तो इन पार्टीज ने अक्सर ऐसी इन्हीं ही लाइंस पे डिफर किया है। एक पार्टी कहती है टैक्स ज्यादा करो, एक पार्टी कहती है टैक्स कम करो, एक पार्टी कहती है एनएचएस बंद कर दो, एक पार्टी कहती है रेलवेज को अपना पब्लिक कर दो, प्राइवेटाइज नहीं करो। वो वाली डिबेट लेफ्ट राइट वाली तो चलती रहती है, मगर क्योंकि आईसिस, अलकायदा वगैरह, ये जो सो कॉल्ड कल्मिनेशन हुई है पिछले 10-15 सालों में, जो हमें सैटरडे नाइट को नजर आई है, लो टेक अटैक्स, डाउन द स्ट्रीट अटैक्स, टेररिस्ट नेक्स्ट डोर वाली जो सिचुएशन है, जिसमें वेदर वी लाइक इट और नॉट हमारी कम्युनिटी भी इन्वॉल्व है। अल्टीमेटली आई थिंक जो सबसे सीरियसली किसी भी जमात को देखना होगा, कोबिन को देखना होगा, मे को देखना होगा, कोई कोalition बने, हंग पार्लियामेंट को देखना होगा कि जो माइनॉरिटीज हैं, ब्लैक, एथनिक, मुस्लिम,
minorities, colored people, जो बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा हैं इस वोट का, वो इस जमहूरियत को कैसे मुस्तहकम और कर सकती हैं? ये गोरों वाला ब्रिटेन नहीं रहा. This is, if Great Britain wants to be great, then it has to take its minority. This is a new Britain. वजाहत बहुत शुक्रिया तमाम गेस्ट का, लॉर्ड कुर्बान हुसैन साहब का, वजाहत सईद खान साहब का, नताशा शेख साहिबा का, अजहर जावेद का, जान अचकज़ई का, तारिक पीरज़ादा का, सबका इस डिस्कशन में पार्टिसिपेट करने का बहुत शुक्रिया. महज 12 घंटे, लेस देन 12 आवर्स लेफ्ट जब इलेक्शन शुरू होंगे बरतानिया में, और 24 घंटे के बाद इसी प्रोग्राम में यूके इलेक्शन स्पेशल में दोबारा आपसे मुलाकात होगी. उस वक्त नताइज भी हमारे सामने बहुत से आ चुके होंगे. हमें पता चल जाएगा कि बरतानिया के इलेक्टोरेट ने किन इश्यूज पे, किन बुनियादों पे, किस तरह से उन्होंने फैसला किया, और हम उन नताइज का एनालिसिस आपके सामने लेकर आएंगे. कल इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है. बहुत शुक्रिया.